आपने सबसे पहले घबराना नहीं है, बाहसियत कौम हम इसका मुकाबला करेंगे। हमने कोई 12 जनवरी की डेडलाइन को पाकिस्तान ने खास अहमियत नहीं दी है। कोई खास वजह इसकी, हमने असेंबली का सेशन भी खत्म कर दिया। हमने कहा नहीं होती डेडलाइन ना पूरी हो, इतनी परेशानी वाली कौन सी बात है। मुजम्मिल साहब, आप जरा गौर से देखिए कि ये 23वां तमाशा, अब इसको कह लें, IMF के साथ हमारा 23वां प्रोग्राम चल रहा है। और जो अभी तमाशा चल रहा है, इसकी कहानी शुरू हुई थी फरवरी की 17 तारीख को। उस दिन जो डॉक्टर हफीज शेख साहब हमारे उस वक्त के वजीर खजाना थे, उन्होंने एक मुआहदा कर लिया था IMF के साथ, जिस मुआहदे में आपने 610 अरब रुपए के टैक्सेस लगाने थे पेट्रोल और डीजल के ऊपर, कोई 900 अरब के टैक्सेस लगाने थे, टैरिफ बढ़ाना था बिजली के ऊपर, इसी तरह 350 बिलियन की जो एग्जेम्पशंस थी टैक्सेस के ऊपर, वो वापस लेनी थी। तो ये मुआहदा तय पा गया था, दोनों तरफ से साइन कर दिए गए थे, यानी कि एक आलमी इदारा है और दूसरी तरफ हुकूमत पाकिस्तान वजीर खजाना ने साइन कर दिए थे। उसके बाद मार्च की 24 तारीख को IMF की बोर्ड की मीटिंग हुई। उन्होंने कहा जी कि हमारा मुआहदा तय पा गया है, हमने $500 मिलियन वसूल कर लिए। उस मुआहदे के ऊपर साइन करने के हमने $500 मिलियन वसूल कर लिए। उसके बाद अचानक हफीज शेख साहब की छुट्टी हो गई, शौकत तरीन साहब आ गए हमारे वजीर खजाना, और वजीर खजाना जो नए आए उन्होंने कहा कि हमने तो कोई काम नहीं करना। अब आप सोचिए कि एक आलमी इदारा है, वो हुकूमत पाकिस्तान वजारत खजाना के साथ साइन करता है, वो किसी इंडिविजुअल के साथ साइन तो नहीं कर रहा, वो तो हुकूमत के साथ कर रहा है। ठीक है, इसीलिए आप वो कह रहे हैं कि असेंबली से पास करा के लाएं, और हम असेंबली का इजलास बुला भी रहे हैं। मैं तो ये जानना चाह रहा हूं कि अगर 12 जनवरी को नहीं होता, और कुछ लोग कह रहे हैं कि पाकिस्तान के लिए उन्होंने अपने मिशन हेड को भी चेंज किया है, आपको लगता है कि ये कहीं थ्रू हो जाएगा या ड्रॉप हो गया? देखिए, पाकिस्तान के पास अगर आप हिसाब किताब देखिए तो पाकिस्तान के पास कोई और ऑप्शन बचती नहीं है। आप समझिए कि हम एक दीवार और एक खाई के दरमियान में हैं। अगले 12 महीनों में कोई $30 अरब की पेमेंट करनी है हमने डॉलर्स की मद में, और तजारती खसारा आप सोचिए, मैंने अपनी जिंदगी में 6 महीने का $25 अरब का तजारती खसारा पहले कभी देखा नहीं। इसका मतलब यह है कि अगर हम प्रोजेक्शन करें तो हम कहीं 40, 45 या $50 अरब के तजारती खसारे की तरफ जा रहे हैं। अब रियासती इदारे तो चाहेंगे कि ये दोनों बिल जो हैं, स्टेट बैंक के भी जिसको, और दूसरा जिसको हम मिनी बजट कह रहे हैं, ये फाइनेंस बिल है, वो पास हो जाए। अब इसको कैसे पास करवाया जाता है, अभी तक तो लग रहा है कि शायद PTI के पास नंबर पूरे नहीं है। इसको पेश करने की कोशिश की जाती है, उसके बाद फिर वो सेशन प्रोब कर दिया जाता है। अब अजीब सा हाल है कि PTI की हुकूमत से तो लगता है सऊदी अरेबिया भी नाराज है, चीन भी नाराज है, अमेरिका भी नाराज है, फोन नहीं कर रहा, और अब IMF से भी नाराजगी हो गई। लेकिन IMF के बगैर मुजम्मिल साहब गुजारा गलत है, वो कमजोर होती रहेगी, और हमारी जो जिसको निगोशिएशन स्ट्रेंथ कहते हैं, या टेबल के अक्रॉस बैठ के जो मुज़ाकराती ताकत है, वो मजीद कमजोर हो जाएगी। अब देखिए, फरवरी की 17 तारीख को जब हमने ये मुआहदा किया था, उस वक्त हमारी माली हालात बेहतर थे, कदरे बेहतर थे, लेकिन 6 महीने हमारे जो नए वजीर खजाना साहब थे, उन्होंने कहा था कि मेरे पास जादू की छड़ी है और मैं बिजली के रेट बढ़ाए बगैर जो है वो सर्कुलर डेट को भी कंट्रोल कर लूंगा, और मैं जो रेवेन्यू का हद रखा है उसको भी पूरा कर लूंगा टैक्स बढ़ाए बगैर। तो 6 महीने उनको इजाजत दी गई कि आप अपनी जादू की छड़ी चलाएं। उस जादू की छड़ी ने काम नहीं किया, और उसके नतीजे में मुल्क को आप सोचिए कि बहुत बड़ा नुकसान। तो अब तो वो कह रहे हैं कि जो पहले टैक्स दें फिर हमारा एहतसाब करें। शौकत तरीन साहब, तो पहले तो टैक्स देना पड़ेगा ना, फिर ही एहतसाब होगा। देखिए, ये नारा जो है ये अयूब खान के जमाने से लगाया जा रहा है कि हमने टैक्स का जो बेस है उसको बढ़ाना है। जुल्फिकार भुट्टो भी यही नारा लगाते रहे, फिर याहिया खान ने भी कुछ अर्सा ये नारा लगाया, बेनजीर भुट्टो के दौरानिये में भी ये नारा लगा, नवाज शरीफ भी नारा लगाते रहे। तो वो आइंस्टाइन मुजम्मिल साहब कहा करता था कि जो इंसैनिटी की, बेवकूफी की जो डेफिनेशन है कि आप वही फॉर्मूला या एक्सपेरिमेंट को दोहराते रहें और तवक्को इस चीज की रखें कोई नतीजा फर्क निकलेगा। देखिए, यहाँ पे फोकस करना है हुकूमती अखराजात को कम करने में, न कि टैक्स बढ़ाने में।
ٹیکس بے شمار لگایا جا رہا ہے. ہر پاکستانی بچہ، بوڑھا، مرد اور عورت آلریڈی بے تحاشا ٹیکس دے رہا ہے اور ٹیکس کے بوجھ میں دھنسا ہوا. یہاں پہ فوکس جب تک حکومتی اخراجات کو کم کرنے پہ نہیں ہوگا تو یہ ایکسپیریمنٹ جو ہے یہ کامیاب ہوتا نظر نہیں آتا. پاکستان کے مشن ہیڈ کی تبدیلی کی خبریں بھی آئی ہیں، آپ نے دیکھی ہیں؟ جی بالکل دیکھی ہیں، اور کہا یہ جا رہا ہے کہ جنوری کی 12 تاریخ تک پرانا مشن ہیڈ رہے گا اور اس کے بعد جو مشن ہیڈ ہے وہ نیا تبدیل ہو جائے گا. مجھے معلوم نہیں کہ پرانے والے کا کتنا ٹینیئر رہا، اور میرے علم میں یہ بھی نہیں ہے کہ کیا یہ سیاسی موو ہے یا کوئی ایڈمنسٹریٹو موو. تو آپ کو لگتا ہے کہ اب جو گورنمنٹ نے منڈے سے اجلاس بلایا ہے اس کے پاس منی بجٹ کو پاس کرنے کے علاوہ منی بجٹ کو پاس کرنا اور اسٹیٹ بینک کا جو بل ہے ان کو پاس کیے بغیر یہ $30 ارب کا جو ہمارا خسارہ نظر آ رہا ہے اگلے 12 مہینوں کے اندر، جس میں سے $14 بلین کی جو ہے وہ ہمیں پرانے قرضہ جات کو واپس کرنا ہے. جب تک ہمیں ہیلتھ کا سرٹیفکیٹ یا لیٹر آف کمفرٹ جس کو یہ کہتے ہیں وہ IMF والے نہیں دیں گے، ہم نے $2-3 بلین جو ہے وہ یورو بانڈ اور سکuk کی شکل میں ریز کرنے ہیں، کچھ بلین ڈالر کمرشل بینکوں سے لینے ہیں، پھر ایشین ڈیولپمنٹ بینک ہے، ورلڈ بینک ہے. ان سب سے جب تک قرضہ جات لے کے پورے نہیں ہوں گے اس وقت تک معاملہ جو گاڑی ہے ہماری مالی گاڑی وہ آگے نہیں بڑھتی ہے. اور جب تک IMF کے ساتھ معاہدہ نہیں طے ہوتا وہ باقی جتنے ادارے میں نے کہے وہ پیسے دینے کو تیار نہیں ہیں. لیکن پھر منی بجٹ آئے گا تو مہنگائی بھی تو بڑھ جائے گی نا، وہ بھی تو حکومت کے گلے کو آ گئی ہے. الیکشن ہار رہے ہیں، اگلا الیکشن ایئر ہے، کہہ رہے ہیں 90 دن بہت اہم ہے، تو حکومت افورڈ نہیں کر سکتی. دیکھیے اس کا تو ہمارے وزیر خزانہ صاحب نے بتایا ہے کہ 350 ارب روپے کے اضافی ٹیکسز یا ٹیکس کی ایگزمپشن واپس لی جائیں گی. اس میں سے صرف 2 ارب روپے کا بوجھ جو ہے وہ 22 کروڑ پاکستانیوں پہ پڑے گا، اور باقی 348 ارب روپے کے ٹیکسز جو ہیں وہ جو مریخ میں رہنے والے لوگ ہیں انہوں نے دینے. تو آپ کا خیال ہے مہنگائی بھی مریخ پر ہو رہی ہے، پاکستان میں نہیں ہو رہی ہے؟ دیکھیے کتابوں پہ اضافی ٹیکس آ رہا ہے، اگر آپ کتابیں پڑھتے ہیں تو آپ کے اوپر مزید ٹیکس آئے گا. دالوں کے اوپر ٹیکس آ رہا ہے، گوشت کے اوپر ٹیکس آ رہا ہے، سولر پینلز کے اوپر ٹیکس آ رہا ہے. تو تقریباً جتنی بھی چیزیں آپ استعمال کرتے ہیں ان کے اوپر مزید ٹیکسز آ رہے ہیں، اور مہنگائی کا جو طوفان ہمارا دروازہ کھٹکھٹا رہا ہے اس سے نکلنا تو ابھی مجھے ان دا نیئر فیوچر کہیں نظر نہیں آ رہا. ویسے تو کوئی آپشن نہیں ہے، اسٹیبلشمنٹ بھی چاہے گی کہ یہ بجٹ پاس ہو جائے منی بجٹ، کیونکہ بہرحال وہ کولیپس تو نہیں چاہیں گے. لیکن 1% اگر یہ نہیں پاس ہوتا تو یہ گورنمنٹ سروائیو کر جائے گی. دیکھیے اب آپ سیاست کی طرف آ گئے ہیں کہ کیا PTI چاہے گی کہ یہ پاس ہو جائے، تو میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ ریاستی اداروں کی تو چاہت اور خواہش ہوگی کہ یہ پاس ہو جائے. PTI شاید چاہے کہ اس کو اور ڈیلے کیا جائے.